रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को बना दिया। वो 4 कुतुब आसमानी थी, उनमें से सबसे बड़ी जो सरदार किताब बनाई वो ये अपना कुरान मजीद फुरकान हमीद को बना दिया। अल्लाह ने उम्मतें सारे नबियों को दी, उन उम्मतों में से कुछ उम्मतों को खास किया, उन खासों में से खास इस उम्मत मुहम्मदिया को किया, इसको सारी उम्मतों का सरदार बना दिया। इसी तरह अल्लाह फरमाते हैं ये 12 महीने सारे मैंने बनाए। इन शुहूरी इंदल्लाह हिस्ना अशरा शहरन फी किताबिल्लाह यौम खलक़स समावाति वल अर्ज़ मिनहा अर्बअतुल हुरुम। अल्लाह फरमाने इनमें से 4 को खास किया, इन 12 महीनों में से उन 4 में से सबसे ज्यादा जो खास किया वो माह रमजान का महीना। माह रमजान को सारे महीनों को सरदार बना दिया। अब ये दिन है, दिनों में से सारे दिनों का सरदार जुम्मे को बना दिया। अल्लाह फरमाते हैं कि जब सरदार जब आया करता है गुलाम का दर्जा कम हो जाया करता है। आपके और मेरे पास माह रमजान का महीना सरदार है, जो नेकियों के एतबार से भी सरदार, रहमतों के एतबार से भी सरदार, बरकतों के एतबार से भी सरदार और कीमती नेकियों के एतबार से भी समुंदर। आज वो समुंदर अपने कोसे की तरफ लपेटता हुआ जा रहा है। मेरे और आपके लिए वो नेकियों का समुंदर मुहीत होता जा रहा है, कम होता जा रहा है। अल्लाह फरमा रहे ये सरदारियत खत्म होने के साथ साथ इसके फजाइल भी कम हो जाए। फजाइल क्यों कम हो जाएंगे? हदीस के अंदर आता है जिसने एक माह रमजान का रोजा जानबूझकर छोड़ दे, जानबूझकर छोड़ दे, पूरी जिंदगी वो रोजा रखे, इसके सवाब को पक्की बात है या नहीं? अब यूं तो रोजे शव्वाल के भी हैं, यौम अशूरा के भी, अय्याम 20 के भी, 13, 14, 15 ये रोजे फर्ज होने से पहले रखा करते। अल्लाह के वलियों का भी दस्तूर है अमल। लेकिन ये रोजे इस माह रमजान के रोजे के सवाब को नहीं पा सकते, जिस तरह इसके सवाब को ये नहीं पा सकते, इसी तरह आम दिनों के जुम्मे, आम दिनों की नमाज माह रमजान के सवाब को नहीं पा सकते। यहाँ की एक नवाफिल का सवाब फर्जों के बराबर, एक फर्ज का सवाब 70 फर्जों के बराबर। 1 रुपया खर्च कर रहे हो, 1 रुपया खर्च कर 700 गुना, 700 रुपये से। बाज़ रिवायतों में 49 करोड़ तक की बात आ रही है, लेकिन आम महीनों में ये सवाब आप नहीं पा सकते। चलो मेरे से जो बात ये है, सवाब जो अब तक कभी होता है, अभी भी 2 दिन ताक की है, 2 रात, एक कल आ रही है, इससे एक जो है 29 की आ जाए। जिनसे कभी कोताही हुई वो अपने आप को रब को मनाए, ताक रातों में जाए। लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फि शहर, अल्लाह रब्बुल फरमा रही है एक रात 1000 महीनों की रातों से अफजल है। 84,000 साल, ऐसे कुछ अल्लाह रब्बुल इज्जत के बारे में बताया। सदका करें, अल्लाह के घर में पैसे दें, सजदा करें, बार बार नवाफिल पढ़ें, दुआएं मांगे, अपनी तकदीर को बदलें। दूसरे नंबर पर मेरे अजीजों, मैं आपसे पहले भी अर्ज करता रहता हूं कि जब आप अल्लाह की इबादत करने आते हैं ना, अपने नफ्सों को काबू में रखें, ना खुद बदगुमानी करें, ना किसी को बदगुमानी करने का मौका दिलवाएं, ना खुद ऐसा बोले कि जो किसी को बुरा लगे, ना कुछ ऐसा बुलवाएं कि जो तुम्हें बुरा लगे। अहदीस के अंदर आता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सहाबा रज़ियल्लाहु अजमईन मौजूद थे, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि कामिल ईमान वाला नहीं हो सकता। सहाबा ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह क्यों? फिर फरमाया कामिल ईमान वाला नहीं हो सकता। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से सवाल हुआ कि यार, सहाबा ने अर्ज़ किया, रसूलल्लाह क्यों? आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फिर यही बात कही कि कामिल ईमान वाला नहीं हो सकता। जब 3 मरतबा ये बात कही तो उसके बाद सहाबा ने सवाल किया, रसूलल्लाह बता तो सही कौन ईमान वाला, कामिल ईमान वाला नहीं हो सकता? तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, वो शख्स कामिल ईमान वाला नहीं हो सकता जिसके डर से पड़ोसी जो है परेशान, जिसके डर से पड़ोसी क्या हो, परेशान। अगर कोई आदमी पड़ोस में रह रहा है, अगर उसका पड़ोसी तंग है, तौबा कर ले, उससे माफी मांग ले, आज मौका, वरना कल क़यामत के दिन आपके लिए कोई सिस्टम, उस पड़ोसी का हाथ होगा और तेरा गिरबान हो। अल्लाह फरमाएंगे ये माफ करता है जिसको इख्तियार है, मेरे पास कोई माफ। जो अपने लिए पसंद करता है वो दूसरों के लिए पसंद। आप कहे कि मैं तो पाक साफ हूं, दूसरे को गुनाहगार के, ये बात अच्छी है मेरे से?
اگر تو خود بھی گناہگار ہے تو اس بات کو تصور کر جس طرح تو گناہگار ہے تو اگلا بھی گناہگار ہو سکتا ہے، اس پر غصہ نہ کر. یہ اپنی زندگی کو پلٹو، تبدیل کرو. کیوں؟ یہ موقع بار بار نہیں ملا کرتے. کتنے ہمارے بھائی پچھلے ماہ رمضان میں تھے، آج نہیں، نہ جانے اگلے ماہ رمضان میں ہم ہوں. اپنے چہروں کو سنتوں والا بناؤ، لباس کو سنتوں والا بناؤ، کھانے پینے کو سنتوں والا بناؤ، رہنے سہنے کو حضور والی زندگی بناؤ. یہ میری اور آپ کی بات. اس وجہ سے اگر تھوڑی بہت دیر ہو جاتی ہے جمعے میں، یہ مسجد کے تقاضے ہوتے ہیں. ہم اپنی جیب کے لیے کوئی کچھ نہیں کر رہا، مسجد کے تقاضوں کو پورا کرنا میری اور آپ کی ذمہ داری ہے. ان کے اوپر کبھی نہ دولا کریں. مسجد میں دیر کیوں ہو جاتی ہے، یہ کیوں ہو جاتا ہے؟ بھائی تقاضے پورا کرو. آپ باہر کر لیا کرو. باہر سے اگر فی بندہ 20-20 ہزار روپے دے دے، ہم انشاءاللہ ممبر پہ نہیں مانگیں. اور یہاں پر مانگنا یہ سنت رسول ہے. آقا نے مانگا بھائی نہیں مانگا، کوئی کہہ دے بھائی نہیں مانگا. بخاری کی حدیث اٹھا کے دکھا دیں، بخاری پوری بھری ہوئی، مسلم بھری ہوئی، ابو داؤد بھری ہوئی، ترمذی بھری ہوئی، سیاستہ کی کتب. اور اللہ رب العزت کیا کہہ رہا ہے؟ انما الصدقات للفقراء والمساکین والمہاجرین والعاملین. عاملین سے مراد مسجدوں میں کام کرنے والے. مسجدوں کو تقاضوں کو پورا کرنا ہے. کرو ان کے تقاضوں کو. تھوڑے دل کو سمجھاؤ. اپنے گھر کے اندر ماچس نہ ہو، چولہا نہیں جلتا. اگر مسجد کے تقاضے پورے نہ ہو تو بتاؤ میں اور آپ آزادی کے ساتھ یہاں پر اللہ کی عبادت کر سکتے ہیں؟ سوچ سمجھنے کی بات. کوئی کسی کے لیے برا نہ کہے، بلکہ یقین جانیے اللہ رب العزت کی ایک تو یہ ناراضگی کہ دل نہ لگنا مسجد میں، یہ اللہ کی ناراضگی کا سبب. مسجد میں دلوں کا نہ لگنا یہ اللہ کی ناراضگی کا سبب ہے. مسجدوں کے اندر دل کا اٹکا رہنا یہ کامل ایمان کی نشانی، اللہ کے راضی ہونے کی علامت ہے. اس وجہ سے میں آپ سے کرتے رہتا ہوں، دیکھو میں خود بھی گناہگار ہوں، ہمیں شوق نہیں ہے ٹائم اوپر کرنے کا، لیکن ہمارے تقاضے ہیں. یہ مسجدیں ہیں اور ان مسجدوں کا تقاضا ہر جگہ پر پورا ہونا ہے. اور جب تقاضے پورے ہوں گے انشاءاللہ، ویسے ہم ہی لوگ کہتے ہیں بھائی ایسی بھی چلنے چاہیے، وہ بھی چلنا چاہیے، یہ بھی چلنا چاہیے. ظاہری بات اس کے بل بھی تو ہم نے بھرنے ہیں نا. اگر ایک دن بل نہ بھرا جائے دوسرے دن میٹر کٹ جائے، پھر جرمانہ بھی بھریں گے، بل بھی بھرا جائے گا. اس وجہ سے آپ اللہ کی رضا کے لیے عبادت کریں، خاموشی کے ساتھ عبادت کریں. جو اللہ آپ کو توفیق دے رہا آپ دیتے چلے جائیں. آپ پر ہم برڈن نہیں ڈالتے آپ اتنے لے کر آؤ اتنے لے کر آؤ، ورنہ اور مساجد میں چلے جائیں 2-3 لاکھ روپے فی بندے کے ذمے لگ رہے اور وہ دے رہا ہے، وہ دے رہا ہے. ابھی ایک مسجد کے اندر 18 لاکھ کا سولر سسٹم لگا، 18 لاکھ کا. چلو میں ابھی آپ کو دکھا دوں. آخر وہ بھی تو انسان ہی ہے، ہماری تمہاری طرح ہو. ہمارا سولر سسٹم کب کا بند پڑا ہے، لیکن کبھی کسی سے باہر آ کر کہا یار چلو اس کی بیٹریاں میں لے دیتا ہوں، چلو اس کے انورٹر بدل رہا، چلو یار وہ پیسے میں دے دیتا ہوں. وہ نہیں آ رہا صاحب. بھائی کیوں نہیں آ رہا؟ اس کی وجہ کچھ نہ کچھ تو ہے نا. ہمیں اللہ سے محبت ہے. ظاہری بات ہے مساجد کے اندر جتنا بھی پیسہ خرچ ہوگا یہ آپ کا قرضہ ہے اللہ کے پاس، اللہ آپ کو ادا کرے گا. تو اس وجہ سے میرے عزیزوں میں آپ سے خدا نہ یہی کہوں گا کہ جو مساجد کا مدارس کا جیسا نظام جہاں پر چل رہا ہے نا اس کے اندر دنیا دار عمل دخل. ورنہ پھر یہ ہو جائے گا جب عمل دخلی پہ کام آ جائے گا معاملات پھر نفرتیں بڑھتی چلی جائیں گی. اس سے یہ ہوگا کہ نہ میری نماز نہ آپ کی قبول ہوگی، نہ آپ کے روزے قبول ہوں گے، نہ آپ کی زکوٰۃ قبول ہوگی، نہ آپ کی حج قبول. کیوں؟ جب تک میرا اور آپ کا دل صاف نہیں. دل کا صاف ہونا ضروری ہے، دل کا صاف ہونا ضروری. اسی وجہ سے بار بار کہا جاتا ہے کہ اللہ کی رضا کے لیے ایک دوسرے کو معاف کرو. سب کہہ دو ہم نے اللہ کے لیے معاف کرو. آخری جمعہ ہے، کہہ دو ذرا زور سے کہہ دو میرے عزیزو، ہم نے اللہ کے لیے ایک دوسرے کو معاف. جب ہم دل صاف کریں گے انشاءاللہ اللہ کی رحمتیں بھی ہیں. بھائی ضیاء الحسن کھڑے ہو جائیں پیار محبت کے ساتھ. میرے بھائیوں اپنی خوشی کے ساتھ یہ آخری نیکیوں کا جمعہ ہے، کمائیں اس میں، دل کھول کر کمائیں. بھائی سجاد کھڑے ہو جائیں یار شابہ ہمت کے ساتھ. کوئی دوسرے کو نہ دے کہ آپ اپنی جیب سے دیں، اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی رضا کی. آپ کی خوش نصیبی ہم سب سے لے رہے ہیں، مل جل کے چل رہے ہیں، کسی پر ہم بٹن نہیں ڈال رہے. زمین کے معاملات ہیں، آپ اس کے معاملے میں بھی آپ کیا کریں، خوشی کے ساتھ کیا کریں، اس کے اندر بڑھ چڑھ کر حصہ لیں، رسید کٹوائیں، اس کے قرضے کو اتروائیں. یہ آپ کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، قبر جنت کی باغ بناتی، آپ کا چہرہ نورانی بناتا، رب کو راضی کرنے والی سب سے بہترین چیز. ہمت کے ساتھ ماشاءاللہ، کسی کا ہاتھ آج خالی نہ رہے.
पता नहीं है हमें ईद भी नसीब होती है नहीं होती, ये भी पक्की बात है। पता नहीं इससे पहले कितने कितने लोग जा रहे हैं। इसी वजह से आप देख लें फलस्तीन के अंदर, और फलस्तीनियों के लिए दुआएं मांगे मेरे अजीजों, दुआ आम हथियार है, दुआ मांगे। आज उन गाजर मूली की तरह उनको काटा जा रहा है, उनके जिनके माओ के सामने मासूम बच्चों को ज़िबा किया जा रहा है, क्या उनके दिल नहीं तड़प रहे हैं? आज हम खामोश बैठे हैं, अगर दुआ भी नहीं मांग रहे, कल ये वक्त हम पर आ सकता है। वतिलकल अय्याम नुदाविलुहा बैनन्नास, अल्लाह फरमा रहे हैं मैं दिन बदलते रहता हूँ, कभी किसी के अच्छे तो कभी किसी के बुरे, कभी साया इधर है तो कभी इधर, सुबह साया इधर था शाम को इधर हो रहा, ये अल्लाह बदलते रहता है। अगर अल्लाह ने किसी को दिया है तो लुटा दे, देने वाले कभी फकीर नहीं बनते, और कंजूस हमेशा फकीर, बखील हमेशा फकीर। इस वजह से ईमान वाला बनो, इस मसाजिद मदारिस के तकाजों पे एक दूसरे से बढ़कर हिस्से लो, ये आपकी ईमान की निशानी, ईमान कामिल, अल्लाह की राजी होने की निशानी। अगर हम उसको देखेंगे यार फला नहीं दे रहा, फला नहीं दे रहा, ये बातें मुझे और आपको अच्छी नहीं लगती। भाई हर कोई दे रहा है, अपनी खबर के लिए दे रहा, अपनी आखिरत के लिए दे रहा, और माल भी तो अल्लाह वही कबूल कराएगा ना जिससे अल्लाह राजी होगा। हर माल तो नहीं आएगा ना यहाँ पर। अब एक आदमी सऊदी कारोबार कर रहा है, बीमा पॉलिसी कर रखी है उसने, अब वो कहे भी मस्जिद में कबूल हो जाए, अल्लाह का घर पाक है, अल्लाह खुद भी पाक है, अल्लाह ना पाक माल को अपने घर में नहीं आने। अगर कोई भाई रह गया है तो माशाल्लाह बाद में भी दे दे, ये आखिरी मौके हैं, माह रमजान के बाद ये नेकियां नहीं मिलेगी। अल्लाह से दुआ। हाँ मेरे अजीजों, दूसरी बात ये है कि ईद उल फितर आ रही है, तकरीबन अल्लाह मुझे और आपको जिंदगी देगा तो तकरीबन बुध की ईद बन रही है, तो ईद का टाइम भी माशाल्लाह जी, एक हमारे बुजुर्ग और मोहब्बत करने वाले बंदे ने 31,000 रुपए दिए। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला इस माल को अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए। इस माह रमजान के अंदर मैं आपको मोटे मोटे पैसे गिनवा देता हूँ। एक आदमी ने 40,000 दिए, अगरचे वो नमाज का हमारा मस्जिद का मुक्तदी भी नहीं था और इस मस्जिद को जानता भी नहीं था, ये मुझे आज सुबह बात को पता चला, जो मैं आपसे कुछ दिन पहले कह रहा था ना, 40,000 रुपए पिछले जुम्मे के अंदर बता रहा था। यहाँ का रहने वाला भी नहीं है, लेकिन एक बंदे के फोन पर उससे बात होने पर उसको एतमाद हुआ, उसने 40,000 रुपए वहां से बैठकर इस मस्जिद के लिए भेजे। ये सबसे बड़ी नेकी, ये सबसे बड़ी नेकी। एक आदमी ने माशाल्लाह पिछले जुम्मे मुबारक के अंदर 1 लाख रुपए का ऐलान किया। 1,40,000 और 31,000 रुपए ये है। आपके सामने बता रहा हूँ कि भाई कहते हो भाई मौलवी जेब में रखना, मौलवी के पास कुछ नहीं आता, ये अल्लाह के घर में जा रहे हैं सारे पैसे। और बाकी भाई जिसके दिमाग के अंदर कोई बात बढ़ गई है, मैं तो उसे साफ कर नहीं सकता, अल्लाह करे तो करे, ये तो पक्के ठकी बात है। जिसके अंदर शुक्र शुबहात है, लुकमान हकीम ने भी कहा ना, बाकी सारी चीजों का इलाज है, वहम का इलाज नहीं है। वहम जिसके अंदर है उसको अल्लाह या करे तो करे। दूसरे नंबर पे मेरे कुछ भाई अभी